बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, वीडियो के ऊपर थंबनेल तो आपने देख ही लिया होगा कि पाकिस्तानी अदलिया बराए फरोख्त लाहौर हाई कोर्ट के जजेस कितने पैसे लेते हैं और जस्टिस बाकर नजफी ने शहबाज शरीफ को रिलीफ क्यों दिया। इन मौज़ूआत के ऊपर इस आज की वीडियो के अंदर बात होगी और ये वीडियो इंतहाई अहम है। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि मेरा कतन किसी किस्म का भी कोई तौहीन अदालत का इरादा हरगिज़ नहीं, लेकिन अगर मुझे बुला लिया गया तो मैं रब की ज़ात के अलावा किसी से नहीं डरता। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक फरमान है कि अगर मेरी बेटी फातिमा भी चोरी करती तो मैं उसके भी हाथ काटने का हुक्म दे देता। खलीफा चहारम हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का एक मशहूर कौल है कि कुफर के साथ मुआशरा जिंदा रह सकता है, लेकिन नाइंसाफ़ी का जो मुआशरा है वो जिंदा नहीं रह सकता। साबिक बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म चर्चिल ने एक दफ़ा कहा था कि अगर दुश्मन जो है वो हमें पे दर पे शिकस्त दे रहा है, लेकिन क्या हमारे मुल्क में हमारी अदालतें इंसाफ दे रही हैं? अगर अदालतें हमारी इंसाफ दे रही हैं तो हमारे मुल्क को कुछ नहीं हो सकता। नाज़रीन, ये कुछ चीज़ें आपके सामने रखने का कुछ मकसद था और ये उसका बैकग्राउंड था। पाकिस्तानी सोशल मीडिया के ऊपर इस वक्त एक टॉप ट्रेंड चल रहा है, एक ट्विटर जो है ट्रेंड चल रहा है और वो है आलिया, यानी अदालत आलिया के मुतालिक बात हो रही है कि आलिया बराए फ़रोख्त, यानी पाकिस्तानी अदलिया बराए फ़रोख्त के हवाले से ट्विटर के ऊपर ये सोशल मीडिया के ऊपर एक ट्रेंड चल रहा है। और ये ट्रेंड जो है वो आज उस वक्त के बाद से चल रहा है जब लाहौर हाई कोर्ट के जज जस्टिस बाकर नजफी की तरफ से शहबाज शरीफ साहब को रिलीफ दिया गया और उन्हें 8 हफ्तों के लिए बैरून मुल्क जाने की इजाज़त दे दी गई। शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो इस वक्त मुख्तलिफ केसेस हैं उनके ऊपर नैब के, उन्हें जो है वो इदारों के साथ ताउन करना पड़ता है। वो ज़मानत पर उनकी रिहाई हुई है, लेकिन सबसे अहम बात इस सारे मामले के अंदर ये है कि इससे पहले शहबाज शरीफ जो है वो नवाज शरीफ के केस में ज़मानत दे चुके हैं और गोया एक इश्तिहारी के वो ज़मानती हैं और वो इश्तिहारी मुल्क में वापस नहीं आया और उस इश्तिहारी के ज़मानती को इश्तिहारी को 4 हफ्तों के लिए लाहौर हाई कोर्ट ने बाहर भेजा और यही जज साहब थे और इश्तिहारी के ज़मानती को जो है वो 8 हफ्तों के लिए जो है वो मुल्क से बाहर जाने की इजाज़त दे दी गई है। नाज़रीन, अदालतों के पास जब कोई रिलीफ लेने आता है तो जितना आइन और कानून को मैं समझता हूँ, सबसे पहले अदालतें ये सवाल करती हैं या ये देखती हैं कि ये शख्स कानून का कितना एहतराम करता है। एक ऐसा शख्स जिसने स्टाम्प पेपर के ऊपर लिखकर ज़मानत दी हो कि मैं इस शख्स को 4 हफ्तों में वापस लेके आऊँगा, उससे ये तो नहीं पूछा गया कि आपने तो कानून की खिलाफ वर्जी की और आप खुद एक बार फिर आपने रिलीफ दिलवाया, कानून की खिलाफ वर्जी की, बंदा नहीं आया और आप जो हैं वो रिलीफ खुद भी लेने के लिए पहुंच गए। इन तमाम तर चीज़ों के बावजूद उनको रिलीफ मिल गया। लोगों के जहनों में नाज़रीन सवालात तो पैदा होते हैं इस हवाले से। मैं इस वीडियो के अंदर आपको ये बताने जा रहा हूँ कि लाहौर हाई कोर्ट के जजेस जो हैं वो कितने पैसे लेते हैं और जस्टिस बाकर नजफी ने शहबाज शरीफ को रिलीफ जो है वो क्यों दिया। इसके ऊपर हम सवाल जो है वो कुछ छोड़ने जा रहे हैं, लेकिन फिर मैं पहले तारीख के तनाजुर में बात करता हूँ कि जर्नैल जजेस और सियासतदानों को जो रिलीफ और कारोबारी हजरात और ब्यूरोक्रेट को जो रिलीफ देने की रवायत है पाकिस्तान के अंदर, एक मकरू रवायत, ये बहुत पुरानी है, गुज़श्ता 70 बरसों से। और पाकिस्तान में जब भी कोई फौजी जर्नैल आया तो उसके बाद जो हमारी अदालतें हैं, जो हमारे जजेस हैं, उन्होंने उनको ना सिर्फ वेलकम किया नज़रिया ज़रूरत के तहत, चाहे वो जनरल अयूब हो, चाहे वो जनरल यहिया हो, चाहे वो जनरल ज़िया हो, चाहे वो जनरल मुशर्रफ हो, बल्कि बाज़ औक़ात तो बाज़ जजेस ने, जो आखिरी केस मुझे याद पड़ता है जस्टिस अरशाद हसन खान साहब ने, चीफ जस्टिस ने मुशर्रफ को आइन के अंदर भी तब्दीली करने की जो है वो इजाज़त दे दी। यानी जर्नैलों की हर बात के ऊपर जो है वो इन्होंने लब्बैक कहा और उन्हें रिलीफ दिया। अब कुछ लोगों के जहनों में ये सवाल पैदा हो रहा होगा कि अदालतों ने तो जनरल मुशर्रफ को जो है वो चौक में लटकाने की भी सजा दी हुई है, लेकिन नाज़रीन ये वो फायर है जो अगर आपको लड़ाई के बाद याद आई तो ये सिर्फ अपने फ़ायदे के लिए किया जाता है। इन्हीं अदालतों ने मुशर्रफ साहब को बाहर भेजा और उसके बाद फिर जब वो मुशर्रफ साहब मुल्क में नहीं थे तो फिर एक शोहरत हासिल करने के लिए एक जज साहब ने, वो मरहूम हो गए, अल्लाह उन्हें जन्नत में जगह दे, उन्होंने एक ऐसा जो है मशहूर किस्म का फैसला लिख डाला और कुछ ऐसे जो साफ़ी हजरात हैं हमारे यहाँ जो इन चीज़ों से मुतासर हो जाते हैं, उन्होंने उनकी डीपी भी लगा ली। खैर, इस पर फिर कभी बात करेंगे। वापस आते हैं हम इस मामले की तरफ कि इसी तरह से
پھر جسٹس فائز کیسا صاحب کے کیس میں ججز نے جب یہ دیکھا کہ ہم باقی لوگوں کو تو ریلیف دے رہے ہیں تو کیوں نہ خود کو بھی ریلیف دیں، پھر بیگمات کو اور بھابھیوں کے لیے بھی ریلیف جو ہے وہ نکل آئے، وہ آپ کے سامنے ہے۔ سیاستدانوں کو ریلیف ملنے کی بات آئے تو نواز شریف کو کتنا بڑا ریلیف ملا، ایک ملک کے اندر ایک جو ہے وہ مجرم تھے، جیل کے اندر وہ قید تھے اور انہیں ملک سے باہر بھجوا دیا گیا، اب شہباز شریف کو ریلیف مل رہا ہے، بیوروکریٹس کو ریلیف مل چکا۔ ملک ریاض کا نام آپ نے سن رکھا ہوگا، وہ پاکستان کے بڑے کاروباری ہیں، انہیں عدالتوں نے کیا کیا جو ریلیف ہیں وہ نہیں دیے۔ اس ملک میں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ صرف اور صرف غریب کو ریلیف نہیں ملتا، اور وہ غریب مزدور جس کی تنخواہ 20,000 روپے ماہانہ بھی نہیں ہے، تو 20,000 ماہانہ روپے تنخواہ پانے والے مزدور کو تو ریلیف نہیں ملتا، لیکن ججز کتنے پیسے لیتے ہیں، اس سے مراد میری یہ ہے کہ ججز کی مہینے کی تنخواہ کتنی ہے، یہ میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں۔ یہ بڑا انٹرسٹنگ ہے، اس پہ غور کیجیے گا کہ یہ لاہور ہائی کورٹ کی ویب سائٹ کے مطابق جو پے اینڈ الاؤنس ہے، جو آنریبل چیف جسٹس ہیں لاہور ہائی کورٹ کے، ان کی جو بیسک پے ہے وہ 7,13,280 ہے، سپیریئر جوڈیشل آفیسر الاؤنس 2,69,525 ہے، میڈیکل الاؤنس 67,733 ہے، ہاؤس رینٹ 65,000 ہے، ٹوٹل یہ اماؤنٹ بنتی ہے 11,15,538، یعنی 11 لاکھ روپے سے زائد سرکاری خزانے سے ججز کو تنخواہ دی جاتی ہے کہ وہ اس ملک کے عوام کے ساتھ جو ہے وہ انصاف کریں گے۔ سپریم کورٹ کی ابھی جج کی بات نہیں ہو رہی ہے، لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کی بات ہو رہی ہے۔ اچھا، لاہور ہائی کورٹ کے جو آنریبل ججز ہیں چیف جسٹس صاحب کے علاوہ، جو جن کے متعلق کچھ گزشتہ دنوں باجوہ صاحب نے ایک گفتگو میں یہ بھی کہا، جاوید چوہدری صاحب کی کالم کے بقول کے 45 میں سے 35 ججز نواز شریف نے لگائے، یہ جو لاہور ہائی کورٹ کے ججز ہیں ان کی جو بنیادی تنخواہ ہے یہ 6,85,847، سپیریئر جوڈیشل آفیسر الاؤنس 2,69,525، ہاؤس رینٹ 65,000، میڈیکل الاؤنس 65,128 اور ٹوٹل تنخواہ 10,85,500، یعنی لاہور ہائی کورٹ کے ججز کی تنخواہ 10,85,500، جبکہ لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کی تنخواہ 11,15,538۔ لیکن معاملہ یہاں رکتا نہیں ہے، پریویلیجز ٹو سٹنگ ججز، آفیشل کار کے لیے 500 لیٹر پیٹرول پر منتھ، 500 لیٹر پیٹرول، کنٹینجنٹ سٹاف میل سویپر آرڈرلی کوک 25,000، یہ سہولتیں کے لیے کوک آپ نے رکھا ہے، آپ نے سویپر مالی 25,000 روپے پر منتھ، گارڈن چارجز 25,000 روپے پر منتھ، یوٹیلیٹی بلز ان لمیٹڈ، یوٹیلیٹی بلز کے سامنے لکھا ہوا ہے ان لمیٹڈ، اور جنریٹر، جنریٹر بھی دیا جاتا ہے 22 kV ود 222 kV ود میکسیمم آف 4.5 لیٹر فیول پر آر، ہر گھنٹے 4.5 لیٹر فیول پر آورس فار 5 آورس پر ڈے، یعنی 5 آور پر ڈے کے حساب سے 4.5 گھنٹے جو لیٹر ہے وہ فیول بھی انہیں دیا جاتا ہے۔ تو یہ جو ججز ہیں یہ آپ خود اندازہ لگا لیں کہ یہ پاکستانی قوم کے ٹیکسوں سے جو پیسہ تنخواہ لے رہے ہیں یہ کو 15 سے 20 لاکھ روپے ماہانہ میں تو ضرور جو ہے وہ پڑتے ہوں گے۔ دوستو، میں ان دنوں بے روزگار ہوں، میری جو آخری جاب تھی وہ 1.5 لاکھ روپے ماہانہ کی تھی، اور میں یہاں تک اپنی محنت سے گزشتہ 20 برسوں میں پہنچا تھا۔ اسلام آباد کا رہائشی ہوں، 45,000 روپے مکان کا کرایہ دیتا ہوں، 30,000 کے قریب بچوں کی فیسیں ہیں، 3 بچے اسکول جاتے ہیں، بیگم بھی کچن کی اور باقی معاملات کے لیے 30,000 روپے سے زائد لے لیتی ہے، گاڑی میرے پاس ہے نہیں ہے، باقی ٹریولنگ آنا جانا کرنا پڑتا تھا، باقی چیزیں، فوت کی شادی ہو گئی، کوئی اس کے علاوہ کو آیا گیا ہو گیا، اس قسم کی جو چیزیں، پھر سب سے بڑی بات آپ کے 10 12 15 ہزار کے تو یوٹیلیٹی بلز آ جاتے ہیں انٹرنیٹ سمیت سارے، تو یہ 1.5 لاکھ روپے ماہانہ میں بس الحمدللہ، شکر الحمدللہ میں گزارا کر لیتا تھا، اور کبھی کو 5-10 ہزار روپے بچ بھی جایا کرتے تھے، لیکن کوئی بڑی میں سیونگ اس کے حوالے سے نہیں کر سکا۔ میں بھی عمر کے جس حصے سے گزر رہا ہوں وہ 45 سال میری ایج ہے، محترم ہمارے ججز صاحبان بھی جو 45-50 سال کے تو ہوتے ہیں، شاید اس سے تھوڑے زیادہ ہوں۔ میں یہ کبھی کبھار سوچتا ہوں کہ ان کی ضروریات کتنی ہیں، ایسی صورت میں کہ جب ان کو آفیشیل کار بھی ملی ہے، ان کو آفیشیل گھر بھی ملا ہوا ہے، ان کو یوٹیلیٹی بل کے چارجز بھی ملتے ہیں، یہ سب تو ہمیں نہیں ملتے، لیکن اس کے باوجود ہم 1.5 لاکھ روپے میں بڑی آسانی سے گزارا کر لیتے ہیں۔ تو یہ سب چیزیں دینے کے باوجود اگر انہیں پھر بھی 10 سے 12-15 لاکھ روپے مل رہے ہیں تو گورنمنٹ کا مقصد کیا ہے اتنی تنخواہ دینے کا؟ ڈیفینیٹلی گورنمنٹ کا مقصد یہی ہے تاکہ وہ آزادانہ فیصلے کریں، تاکہ کوئی انہیں خرید نہ سکے۔ ہم کسی پہ الزام نہیں لگا رہے کہ کس نے کس کو خریدا، لیکن پاکستانی عوام سوشل میڈیا اور ٹویٹر دیگر جگہ پہ یہ ضرور پوچھ رہی ہے کہ کیا ایک ایسے جج کے پاس جس نے ایک ایسے شخص کو ملک سے باہر بھیجا 4 ہفتوں کے لیے، جو کہ پاکستانی قوم کے پیسے لوٹنے کا مجرم تھا، انہی عدالتوں نے اسے سزا دی تھی، جج کے اندر وہ قید تھا، اور اس شخص نے ان کی 4 ہفتے باہر جانے کی ضمانت دی تھی، ایک سادہ اسٹامپ پیپر کے اوپر۔ گورنمنٹ کہہ رہی تھی کہ آپ ان سے کچھ
लिखवा लें, कुछ करोड़ों अरबों रुपए की गवर्नमेंट ने बात की, लेकिन इन्होंने कहा स्टाम्प पेपर पे लिखवा लें, उन्होंने बाहर भेज दिया। तो आज जब ये शख्स उन्हीं जज साहब के पास सामने उनके आया, तो क्या उन जज साहब का ये पूछना फर्ज नहीं बनता था कि आपकी वजह से, आपकी जमानत के बाद देने के बाद हमने एक शख्स को रिलीफ दिया था, वो शख्स तो अभी तक वापस नहीं आया, आपने कानून के साथ, आइन के साथ, अदलिया के साथ धोखा दिया, चीट किया, तो क्यों ना हम आपको यहीं से पकड़कर अंदर कर दें। जैसा कि अदालतों के इस किस्म के डायलॉग हमें गरीब लोगों के मुतल्लिक बेशुमार दफ़ा मैंने खुद भी सुने हैं, सामने भी आए हैं, अदालतें अंदर कर दिया करती थी। और जस्टिस इफ्तिखार चौधरी साहब, जिनसे हमारे बड़े मीडिया के दोस्तों ने, बड़े टीवी चैनल्स ने, बड़े बड़े साफियों ने उम्मीदें लगाई, उनके दौर में तो ऐसे कई किस्म के डायलॉग जो है वो सामने आते थे कि मैं वर्दी उतरवा दूंगा, मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा, और लोगों को अंदर, और तो इन्हें अदालत पता नहीं क्या कुछ और सो मोटो नोटिस। लेकिन क्या जस्टिस बाकिर नजवी साहब के जहन में ये बात नहीं आई कि वो पूछते शहबाज शरीफ से, जनाब कि उस शख्स का क्या बना जो आपकी जमानत पर बाहर गया था। नाज़रीन, वीडियो के कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा, मेरे लिए दुआ कीजिएगा और अपनी दवाओं में मुझे याद रखिएगा। नई वीडियो के साथ जल्द आपकी खिदमत में हाजिर हूँगा। अल्लाह हाफिज़।